था कि हम सुप्रीम कोर्ट के सामने धरना देंगे, वो ऐलान इनके गले पड़ गया है, इनके गले की हड्डी बन गया है। और मसला ये है कि रेड जोन के अंदर इस वक्त सूरत हाल ये है कि 245 आर्टिकल 245 जो है वो इन्वोक हुआ है। पाक फौज जो है उसके हवाले है रेड जोन की सिक्योरिटी। ना सिर्फ ये बल्कि इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो रेड जोन है वहाँ पे ना सिर्फ ये कि दफ़ा 144 नाफिज है बल्कि आर्टिकल 245 जो है वो इन्वोक है। अब इस सारी सूरत हाल में जब पिछले एक साल में हमने देखा कि तहरीक इंसाफ को पूरे इस्लामाबाद में कहीं पर भी तहरीक इंसाफ को एहतजाज करने की पुरअमन एहतजाज करने की इजाज़त नहीं दी गई, बल्कि इमरान खान साहब पर जो इस्लामाबाद में सबसे ज़्यादा FIRs हैं, वो FIRs हैं ये कि इमरान खान की माँ पर इस्लामाबाद में जो है वो दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी की गई। दूसरा इसमें मामला ये है कि इमरान खान साहब जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हक में एक रैली करना चाहते थे, तहरीक इंसाफ रैली करना चाहती थी जिसमें इमरान खान खुद शरीक भी नहीं थे, तो उस रैली को भी नहीं निकालने दिया गया, पकड़ धकड़ की गई, कारकुनान को गिरफ्तार किया गया और इमरान खान पर FIR कर दी गई। एक ऐसी सूरत हाल में जब इस हुकूमत ने खुद ही इक़्तिदार में आने के बाद इन्होंने ये किया कि इन्होंने इक़्तिदार में आने के बाद इन्होंने जो डेड जोन है उसको उसको एक्सटेंड कर दिया, उसको तोसी दे दी 0 पॉइंट तक और बहुत दूर तक उन्होंने इसको एक्सटेंड कर दिया। तो अब इस हालात में, इस सूरत हाल में अगर इस तरह से रेड जोन के अंदर ये एहतजाज की इजाज़त देते हैं, ये हमले करने की इजाज़त देते हैं, तो इनको होगा ये इनके साथ कि इनके ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी लग सकती है। इनके ऊपर जो अदलिया के खिलाफ जो अदलिया के ऊपर हमले हो रहे हैं उसमें सहूलतकारी का इनके ऊपर जो है वो इल्ज़ाम ना सिर्फ होगा बल्कि ये साबित भी हो जाएगा कि इन्होंने जानबूझकर रेड जोन में हमला आवर जो कि हमला कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर, क्योंकि जो इस वक्त हुकूमत है इसमें शामिल खास तौर पे जो मुस्लिम लीग नून है उनका माजी ये बताता है कि ये अदलिया पर इन्होंने हमला किया था 1997 में। ये सुप्रीम कोर्ट पर चढ़ाई कर सकते हैं, ये सुप्रीम कोर्ट पर हमला कर सकते हैं, ये सुप्रीम कोर्ट में घुसकर जजेस पर हमला कर सकते हैं। इसलिए ना सिर्फ सिक्योरिटी सख्त होगी बल्कि अभी तक मीटिंग चल रही है, मौलाना फजल रहमान के मिन्नत तरले जारी हैं, उनको मनाने की कोशिश की जा रही है और उनको कहा जा रहा है कि आप किसी तरह से मान जाएं। मैं कुछ चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट आपके सामने रखना चाहता हूँ कि ये बयानात मैं आपको बताता हूँ कि जिन बयानात की वजह से इस वक्त हालात जो है वो बहुत कशीदा हैं, जिस वजह से इजाज़त नहीं दी जा रही। मौलाना फजल रहमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की 12 मई को, जब इमरान खान साहब को रिलीफ मिला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से और हाई कोर्ट से, तो उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना फजल रहमान के अल्फाज ये थे कि ये जो जजेस हैं ये आसमान से उतरे हुए नहीं है, ये भी गोश्त पोस्ट के इंसान हैं और हम 3-2 का फैसला तस्लीम करने को तैयार नहीं है। और फिर उन्होंने कारकुनान को कहा कि सब काम छोड़कर आप इस्लामाबाद रवाना हो जाएं और उनका जो सबसे खतरनाक जुमला था वो ये था कि ये बात याद रखनी चाहिए कि अगर किसी ने हमारी तरफ टेढ़ी आंख से देखा, हाथ उठाने की कोशिश की तो डंडे से भी जवाब दिया जाएगा, रोड़े से भी जवाब दिया जाएगा, मुक्के से भी जवाब दिया जाएगा, थप्पड़ से भी जवाब दिया जाएगा। ऐसा जवाब देंगे कि छठी का दूध याद करा दिया जाएगा। तो ये उन्होंने ये भी कहा कि जब घी आराम से डब्बे से ना निकले तो फिर टेढ़ी उंगली से जो है वो निकाला जाता है। ये मौलाना फजल रहमान के अल्फाज थे। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हमारे कारकुनान को कोई हाथ नहीं लगाएगा, हमारे कारकुनान हर सूरत में सुप्रीम कोर्ट के बाहर पहुंचेंगे। और उसके बाद उन्होंने इसके साथ ये भी कहा, जब उनसे सवाल किया गया कि यहाँ पर तो दफा 245 जो यहाँ पर तो आर्टिकल 245 इन्वोक है, उन्होंने कहा ये हमारा मसला नहीं है, हम इससे आगे निकल चुके हैं। फिर उसके बाद 13 मई को हफ्ते के दिन जो जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा है मौलाना गफूर हैदरी, वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर आए, उन्होंने उस जगह का जायजा लिया और उन्होंने कहा कि हम कमर बस्ता हैं, ऐसे लोगों को वो सबक सिखाएंगे कि उनकी नस्लें याद रखेंगी, हमारा पड़ाव इसी जगह पर होगा। उन्होंने चीफ जस्टिस के लिए सख्त जबान इस्तेमाल की, तज़ीक़ में जबान इस्तेमाल की, उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए और उन्होंने साथ ये भी ऐलान किया कि हमारा धरना जो है वो गैर मुअय्यन मुद्दत के लिए होगा और जब तक हमारे मकासद पूरे नहीं होते उस वक्त तक हम बैठे रहेंगे। उन्होंने दफा 144 पर अमल दरामद करने से इनकार कर दिया और उन्होंने साथ दावा भी किया कि हमने तो कभी इदारों पर हमला नहीं किया। एक शख्स इमरान खान की गिरफ्तारी पर जो पूरे पाकिस्तान में रद्द-ए-अमल आया है वो बहुत हैरान कुन है, किस तरह से ये आगे समझ से बालातर है। उसके बाद फिर आज क्या हुआ, आज यानी 14 मई को फिर मौलाना गफूर हैदरी का एक वीडियो पैगाम जारी हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट के सामने ही धरना देंगे और उन्होंने कहा कि जो है अगर तहरीक इंसाफ को रिलीफ अदालतों से मिलेगा तो फिर हम भी ये काम करेंगे। उसके बाद मौलाना फजल रहमान का एक वीडियो पैगाम जारी हुआ जिसमें उन्होंने दोबारा ऐलान किया कि कारकुन सुबह 9 बजे तक शाहराह दस्तूर पर पहुंच जाएं। हाई कोर्ट के जजेस ने भी उन्होंने कहा कि एक मुजरिम को तहफ़्फ़ुज़ दिया है। मौलाना फजल रहमान ने इल्ज़ाम लगाया है हाई कोर्ट के 4 जजेस मौजूद जजेस पर, जिसमें मियां गुल हसन औरंगजेब साहब हैं, तारिक महमूद जहांगीरी साहब हैं, समन रिफा साहब हैं और अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब। इन 4 जजेस पर उन्होंने संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट के ज़ेर असर हैं। मौलाना फजल रहमान ने अंसारुल इस्लाम को भी तलब कर लिया है। शराय दस्तूर पर आने का क्या है, शराय दस्तूर रेड जोन में है, यहाँ पर एहतजाज नहीं हो सकता, यहाँ पर 4 लोग भी इकट्ठे नहीं हो सकते, लेकिन उसके बावजूद ये ऐलानात किए गए हैं। और अभी जो इस वक्त तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, जो जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से बयानात जारी किए गए हैं, उनके जो तर्जमान है उसकी जानिब से, उस तर्जमान ने बहुत वाज़ेह तौर पर यह कह दिया है
کہ ہم اپنے موقف پر قائم ہیں, ہم اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے, ہم سپریم کورٹ کے سامنے ہی جائیں گے, ہم سپریم کورٹ کے سامنے ہی بیٹھیں گے. اور انہوں نے یہ ابھی جو ترجمان ہیں ان کے اسلم غوری صاحب, انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے قافلے ملک بھر سے روانہ ہو چکے ہیں, اور جو یوب سے جو قافلہ روانہ ہوا وہ اس وقت سکھر پہنچ چکا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ لاہور سے جو قافلہ ہے وہ رات 10 بجے روانہ ہو چکا ہے, اور کچھ شہروں سے قافلے رات کو پہنچ جائیں گے, کچھ سے صبح پہنچیں گے. اور انہوں نے شہروں کے نام بتائے ہیں کہ مردان, چارسدہ, مینسیرا, بٹگرام, شانگلہ, سوات, ایبٹ آباد, کوہاٹ, ڈی اے خان, یہاں سے قافلے جو ہیں وہ کل صبح جو ہے وہ رواں دواں ہیں, نکل پڑے ہیں مختلف شہروں سے. علی خیر سے جانتے ہیں کہ ابھی کیا صورت. دفعہ 144 بھی نافذ ہے اور آرٹیکل 245 بھی انووک ہوا ہوا ہے. اور اس سے بھی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ دھرنا سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف ہے, یہ دھرنا سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز کے خلاف ہے, یہ دھرنا ان ججز کے خلاف ہے جنہوں نے جمعہ اور جمعرات اور جمعے کو کیسز سنے, جن میں چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر تا بندیال صاحب شامل ہیں, جسٹس محمد علی مظہر صاحب شامل ہیں, جسٹس اطہر من اللہ صاحب شامل ہیں. اور جو ہائی کورٹ کے معزز ججز ہیں اس میں جو میں پہلے بھی آپ کو اس پریس کانفرنس سے پہلے نام بتا رہا تھا کہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب, طارق محمود جہانگیری صاحب, سمن رفعت صاحبہ اور ارباب محمد طاہر صاحب, ان ججز کے خلاف یہ دھرنا ہے. ان ججز پر کرپشن کا الزام لگایا جا رہا ہے, اور یہ جہاں تک کہا گیا ہے کہ جو عمران خان کے اوپر الزام ہے 60 ارب کا, اس میں سے ان ججز کو بھی حصہ دیا گیا ہے. اس حد تک الزام لگایا جا رہا ہے کہ صبح تصادم ہو سکتا ہے, صورتحال بہت سنگین ہو سکتی ہے, کیونکہ جہاں پر یہ دھرنا دینے جا رہے ہیں وہ ریڈ زون کا ایریا ہے, وہاں کی سیکیورٹی پاکستان کی فوج کے پاس ہے, رینجرز کے پاس ہے. اور جو کارکنان ہیں, جس طرح کے کارکنان بلائے گئے ہیں, مدرسے کے بچے بلائے گئے ہیں, وہاں پہ صورتحال کچھ بھی ہو سکتی ہے. تو بڑی ایک صورتحال کچھ بھی ہو سکتی ہے اور کل ہی واضح ہوگا کہ آخر ہونے کیا جا رہا ہے. بہت شکریہ صدیق جان اور علی شیرہ. مولانا فضل الرحمان نے ایک پریس کانفرنس کی 12 مئی کو, جب عمران خان صاحب کو ریلیف ملا سپریم کورٹ آف پاکستان سے اور ہائی کورٹ سے, تو انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی, اور اس پریس کانفرنس میں مولانا فضل الرحمان کے الفاظ یہ تھے کہ یہ جو ججز ہیں یہ آسمان سے اترے ہوئے نہیں ہیں, یہ بھی گوشت پوست کے انسان ہیں, اور ہم 3-2 کا فیصلہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہیں. اور پھر انہوں نے کارکنان کو کہا کہ سب کام چھوڑ کر آپ اسلام آباد روانہ ہو جائیں. اور ان کا جو سب سے خطرناک جملہ تھا وہ یہ تھا کہ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اگر کسی نے ہماری طرف ٹیڑھی آنکھ سے دیکھا, ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی, تو ڈنڈے سے بھی جواب دیا جائے گا, روڑے سے بھی جواب دیا جائے گا, مکے سے بھی جواب دیا جائے گا, تھپڑ سے بھی جواب دیا جائے گا. ایسا جواب دیں گے کہ چھٹی کا دودھ یاد کرا دیا جائے گا. تو یہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب گھی آرام سے ڈبے سے نہ نکلے تو پھر ٹیڑھی انگلی سے جو ہے وہ نکالا جاتا ہے. یہ مولانا فضل الرحمان کے الفاظ تھے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے کارکنان کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا, ہمارے کارکنان ہر صورت میں سپریم کورٹ کے باہر پہنچیں گے. اور اس کے بعد انہوں نے اس کے ساتھ یہ بھی کہا, جب ان سے سوال کیا گیا کہ یہاں پر تو دفعہ 245 جو یہاں پر تو آرٹیکل 245 انووک ہے, انہوں نے کہا یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے, ہم اس سے آگے نکل چکے ہیں. پھر اس کے بعد 13 مئی کو ہفتے کے دن جو جمعیت علماء اسلام کے رہنما ہے مولانا غفور حیدری, وہ سپریم کورٹ کے باہر آئے. انہوں نے اس جگہ کا جائزہ لیا اور انہوں نے کہا کہ ہم کمر بستہ ہیں, ایسے لوگوں کو وہ سبق سکھائیں گے کہ ان کی نسلیں یاد رکھیں گی, ہمارا پڑاؤ اسی جگہ پر ہوگا. انہوں نے چیف جسٹس کے لیے سخت زبان استعمال کی, تضحیک میں زبان استعمال کی, ان کے اوپر الزامات لگائے. اور انہوں نے ساتھ یہ بھی اعلان کیا کہ ہمارا دھرنا جو ہے وہ غیر معینہ مدت کے لیے ہوگا, اور جب تک ہمارے مقاصد پورے نہیں ہوتے اس وقت تک ہم بیٹھے رہیں گے. انہوں نے دفعہ 144 پر عمل درآمد کرنے سے انکار کر دیا, اور انہوں نے ساتھ دعویٰ بھی کیا کہ ہم نے تو کبھی اداروں پر حملہ نہیں کیا. ایک شخص عمران خان کی گرفتاری پر جو پورے پاکستان میں رد عمل آیا ہے وہ بہت حیران کن ہے کس طرح سے یہ آگے سمجھ سے بالا تر ہے. اس کے بعد پھر آج کیا ہوا, آج یعنی 14 مئی کو پھر مولانا غفور حیدری کا ایک ویڈیو پیغام جاری ہوا, جس میں انہوں نے کہا کہ وہ سپریم کورٹ کے سامنے ہی دھرنا دیں گے. اور انہوں نے کہا کہ جو ہے اگر تحریک انصاف کو ریلیف عدالتوں سے ملے گا تو پھر ہم بھی یہ کام کریں گے. اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کا ایک ویڈیو پیغام جاری ہوا, جس میں انہوں نے دوبارہ اعلان کیا کہ کارکن صبح 9 بجے تک شاہراہ دستور پر پہنچ جائیں. ہائی کورٹ کے ججز نے بھی انہوں نے کہا کہ دفعہ 144 بھی نافذ ہے اور آرٹیکل 245 بھی انووک ہوا ہوا ہے. اور اس سے بھی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ دھرنا سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف ہے, یہ دھرنا سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز کے خلاف ہے, یہ دھرنا ان ججز کے خلاف ہے جنہوں نے جمعہ اور جمعرات اور جمعے کو کیسز سنے, جن میں چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر تا بندیال صاحب شامل ہیں, جسٹس محمد علی مظہر صاحب شامل ہیں, جسٹس اطہر من اللہ صاحب شامل ہیں. اور جو ہائی کورٹ کے معزز ججز ہیں اس میں جو میں پہلے بھی آپ کو اس پریس کانفرنس سے پہلے نام بتا رہا تھا کہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب, طارق محمود جہانگیری صاحب, سمن رفعت صاحبہ اور ارباب محمد طاہر صاحب, ان ججز کے خلاف یہ دھرنا ہے. ان ججز پر کرپشن کا الزام لگایا جا رہا ہے, اور یہ جہاں تک کہا گیا ہے کہ جو عمران خان کے اوپر الزام ہے 60 ارب کا, اس میں سے ان ججز کو بھی حصہ دیا گیا ہے. اس حد تک الزام لگایا جا رہا ہے کہ صبح تصادم ہو سکتا ہے, صورتحال بہت سنگین ہو سکتی ہے, کیونکہ جہاں پر یہ دھرنا دینے جا رہے ہیں
وہ ریڈ زون کا ایریا ہے، وہاں کی سیکیورٹی پاکستان کی فوج کے پاس ہے، رینجرز کے پاس ہے، اور جو کارکنان ہیں، جس طرح کے کارکنان بلائے گئے ہیں، مدرسے کے بچے بلائے گئے ہیں، وہاں پہ صورتحال کچھ بھی ہو سکتی ہے۔ تو بڑی ایک صورتحال کچھ بھی ہو سکتی ہے اور